बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तकरार और मैं हूं इमरान खान। नाज़रीन, जिस मुल्क में बैठकर हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं आज, ये हमारा प्यारा मुल्क है और इससे हमें प्यार है, लेकिन ये सहाफ़ियों के लिए दुनिया का दूसरा सबसे ख़तरनाक मुल्क बन चुका है। शाम के बाद अब इसका नंबर आ रहा है। जंग ज़दा जो इलाके होते हैं वहाँ पे सहाफ़ियों के लिए जो सूरत हाल होती है उससे मिलती जुलती सूरत हाल यहाँ पे है। पाकिस्तान में बेशुमार इलाके ऐसे हैं जो मैं आपको फिंगर टिप्स के ऊपर गिन के बता सकता हूँ जहाँ पे हम जाके रिपोर्टिंग नहीं कर सकते। हमारे साथ इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। सलीम बुखारी साहब हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं, एंकर पर्सन हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी। और यह मकबूल जान साहब हैं, लिखते भी हैं और बोलते भी हैं बड़ा खूब। इनका भी अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है और यह मकबूल जान साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और रेहाम खान से भी हम बात करेंगे। इफ्तिखार अहमद साहब, मीडिया की जिम्मेदारियाँ तो हमें पता है कि हमारी जिम्मेदारियाँ क्या हैं, वो हम करते रहे हैं काम जो भी, लेकिन जिम्मेदारियों की अदायगियों में रुकावटें बहुत बढ़ती जा रही हैं। डेफिनेटली बढ़ेंगी जब आप कमज़ोरी पर जाओगे, जब रियासत मुकम्मल तौर पे पीछे हटेगी, खा वो एक गली में से हटे, एक महल्ले से हटे, आप हट रहे हैं पीछे, तो हम भी तो उसी का हिस्सा है ना। हमने ये कबूल कर लिया है कि जो लोग मसल्ला हैं, जिनके पास हथियार है, वो डिक्टेट कराएंगे। वो आपको भी डिक्टेट कराएंगे, डीसीओ को भी वो डिक्टेट कराएंगे, एसपी को भी डिक्टेट कराएंगे, कोशिश करेंगे कि वो अदलिया को भी डिक्टेट कराएं। तो हम उनमें से एक हैं। नहीं, लेकिन हम कोई भी चीज़, हुकूमत पीछे हटे आगे जाए, हम हुकूमत के ऊपर मुसल्लत तो नहीं कर सकते। सलीम बुखारी साहब, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। हुकूमत को हम ये नहीं कह सकते आप मुज़ाकरात करें, हुकूमत को हम ये नहीं कह सकते कि आप झगड़ा करें, किसी का सर फाड़ दें या आप ऑपरेशन करें। हुकूमत ने करना है, खुद करना है, हमें तो रिपोर्ट करना है, हमें तो चीज़ें बतानी है। अब चीज़ें हम बताने के काबिल भी तब रहेंगे जब कहीं पर हमें रहने दिया जाएगा। इमरान, 2-3-4 बातें मैं अर्ज करना चाहता हूँ इस हवाले से। पहली बात तो ये है कि मीडिया की वो तहरीक जो आज़ादी की 1960s में चली थी, जब प्रेजेंट पब्लिकेशन ऑर्डिनेंस आया था, उसने बिलाखिर अपनी हतमी शक्ल इख्तियार की और अब मीडिया कंपैरेटिवली हम कह सकते हैं कि आज़ाद है। एटलीस्ट उसमें कुछ तूती हैं जो बोलते हैं तो पता चलता है कि नहीं, इस मुल्क में अभी जर्नलिस्ट जिंदा हैं। ये चीज़ वेस्टेड इंटरेस्ट को भी, हुकूमत को भी, और जो हुकूमत के मुखालिफ जो डिफरेंट एक्टर्स हैं उनको भी बर्दाश्त नहीं है। इसलिए कि हम सिक्के की दोनों शक्लें दिखा रहे हैं। सिर्फ हुकूमत के वर्जन नहीं चलते हैं, सिर्फ टेलीफोन आने के बाद हर चीज़ लफ्ज़ बलफ्ज़ नहीं चलती है। हम कोशिश करते हैं कि जितनी हिम्मत हम में है, और वो भी ऑन आर ओन है, हिम्मत से बढ़ के करते हैं। ना हमारे पीछे हमारे अदारे खड़े हैं, ना हमारे मालकान खड़े हैं। और हुकूमत की बेचारगी का हाल तो ये है कि जो फंडामेंटल राइट्स में सबसे पहली बात है कि प्रोटेक्शन ऑफ सिटीजन्स, उसमें वो बुरी तरह से नाकाम है। और ये मकबूल जान साहब, मुज़ाकरात हुए हैं, वैसे इस बात पे यकीन आता है, उस तरफ से आज तालिबान की तरफ से स्टेटमेंट है, अखबारात में सब में छपा हुआ है कि तालिबान ये कह रहे हैं कि इमरान खान, मौलाना फजलुर रहमान और मुनव्वर हसन साहब ये परेशान है। ये तालिबान बता रहे हैं परेशानी के बारे में। देखिए, 2-3 दिन से उनकी ईमेल्स चल रही हैं, शाहिदुल्लाह शाहिद की भी चल रही हैं और ज़बीहुल्लाह मुजाहिद की भी चल रही है। शाहिदुल्लाह शाहिद की उनसे है कि सीरियस एफर्ट नहीं हुई, और उनके नज़दीक सीरियस एफर्ट बात ऐसी तरह की है कि हमारे टर्म्स एंड कंडीशन पे। और दो मुतारब ग्रोह, जब आप किसी को मुतारब ग्रोह का स्टेटस दे देते हैं ना, तो फिर मुतारब ग्रोह जो हैं वो अपनी एक पूरी की पूरी प्लान लेके आते हैं कि हम इस बुनियाद पे मुज़ाकरात करें। उसके मुताबिक आपका भी एक प्लान होना चाहिए। वो किधर है? मैं अर्ज करूं ना, मसला सारा ये है कि तालिबान गलत हैं या सही हैं, ये तो बात की बहस है। पहली बात है कि ऑर्गेनाइज्ड कौन बेहतर है। वो ज्यादा ऑर्गेनाइज्ड हैं, वो ज्यादा बेहतर तौर पर रिस्पॉन्ड करते हैं। कभी आप उनकी जाके, ये जो तालिबान का जो फतवा आया है इसका आप उसके अंदर देखें कि उनकी एक एक प्रोग्राम की डिटेल्स, कौन किस तरह करता है, कैसे फ्लाउट करता है, फिर उसके बाद पूरी फिका, फिर उसके बाद बाकी सारी चीजें। आप आज अगर इस तरह का फतवा गवर्नमेंट, आप किसी मशीनरी को दे दें, इंफॉर्मेशन को दे दें, होम डिपार्टमेंट को, 3 महीने लगाएगा, सेक्शन अफसर से शुरू होगी बात, और 3 महीने के बाद वो कहीं जाके उसका बजट भी बहुत होगा जी, बजट का। अच्छा, एक तो उनको वो अपने मामले में क्लियर है। एक बात याद रखिए, मुज़ाकरात कर रहे थे, मैं एक बात याद रखिए, सहाफी को कुछ होता है या बोलने वाले को कुछ होता है, अगर आप ये समझते हैं कि गवर्नमेंट को दुख होगा तो ये बहुत बड़ी गलतफहमी में है। गवर्नमेंट अंदर से खुश हम हैं, बिल्कुल, कितना भी सख्तगीर नजरिया क्यों ना हो, अगर वो समझता है कि इसको लोगों को कायल करके
اس کی زندگی خطرے میں ہے، اور جس کا نظریہ جو ہے وہ کتنا ویک نظریہ کیوں نہ ہو اور وہ سمجھتا ہے کہ گن سے نافذ کیا جاتا ہے، اس کی زندگی جو ہے وہ محفوظ ہے، اس کے پاس گن ہے، وہ جو مرضی کرتا پھر. یہ حالت ہو گئی پوری دنیا کی. لیکن یہ ہمارے یہاں زیادہ نہیں مسلم ورلڈ کی صورتحال ہے. میں اس پہ ریحام خان کو، ریحام خان اس بات پہ یقین کرنے کو اس لیے دل کرتا ہے کہ جو کمیٹی بنائی تھی، اخبار میں خبر آئی ہے کہ اس کمیٹی کی کوئی میٹنگ باقاعدہ نہیں ہو سکی کہ میڈیا کو تحفظ کیسے دینا ہے. بیسکلی تو میرا خیال ہے کہ یہ صرف اوری مقبول جان صاحب ہی کا تجزیہ یا نقطہ نظر نہیں ہے. دکھائی یہ دے رہا ہے کہ اگر خوش نہیں ہو رہی، ناراض نہیں ہو رہی، تو یقیناً حکومت بے حسی کا مظاہرہ یقیناً کر رہی ہے. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ریاکٹ اب کر رہے ہیں جبکہ ڈی ایس این جی پہ ایک حال ہی میں اٹیک ہوا ہے. اگر آپ گزشتہ سال کو دیکھیں، پچھلے 2-3 سالوں کو دیکھیں، تو خیبر پختونخوا میں ایسے بہت سی آپ کو مثالیں ملیں گی جہاں ہمارے جرنلسٹ بہت عرصے سے محفوظ نہیں ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ ہمارے نمبرز، جو اسٹیٹسٹیکل ایویڈنس ہمارے جو پریس آرگنائزیشنز ہیں جو پریس کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، ان میں بھی وہ نمبرز نہیں ہائی لائٹ کیے گئے. اور اتنی لیٹ کیوں یہ بات ہائی لائٹ کی جا رہی ہے؟ میڈیا کی بھی اس میں کوتاہی ہے کہ ہم نے اپنے ہی لوگوں کی جو لیک آف سیکیورٹی ہے، ناٹ اونلی یہ کہ دہشت گردی کا ان کے ظاہر ہے رسک ہیں، دیر ایٹ رسک فرام ٹیررزم، لیکن یہ حالات بھی بڑے مشکل حالات میں ان کو کام کرنا پڑتا ہے. بڑے خطرناک راستے ہیں، نیچرل ہیزرڈز بھی بہت ہیں، اور یہ ہم نے میڈیا میں بھی ہائی لائٹ نہیں کیا. تو میڈیا کی بھی بے حسی رہی ہے، مے بی ہماری توجہ کہیں اور مرکوز رہی ہے. 6 مہینے کے بعد مذاکرات ہمیں پیچھے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور ٹارگیٹڈ آپریشن اور آپریشن کی باتیں ہو رہی ہیں. تو پھر ہم یہ کہہ دیں کہ یہ حکومت اسی حکومت کا تسلسل ہے، انہی پالیسیز کا تسلسل ہے جو ہو رہا تھا، اور یہ 6 مہینے صرف انہوں نے ٹائم گین کیا ہے، مذاکرات تو ہوئے نہیں. پہلے تو میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ چونکہ میرے ادارے کے ایک رکن کے بارے میں بات کی گئی ہے ولی خان بابر کے حوالے سے، تو میرا ادارہ سنجیدگی کے ساتھ وہ کیس کو ہم دیکھ بھی رہے ہیں اور ہم اس کو وہی اہمیت دے رہے ہیں جو کسی بھی ساتھی کو دی جانی چاہیے. اب آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں. دیکھیں، جمہوریت کی کنٹینیوٹی ہے. اس جمہوریت کی کنٹینیوٹی میں آپ کو ایک خامی نظر آ رہی ہے کہ مذاکرات نہیں ہو رہے. اوریہ جان نے بہت اچھا کیس ان کا پلیڈ کیا، ان لوگوں کا جو عام اسٹرگل میں یقین رکھتے ہیں. اوریہ جان کا یہ کہنا ہے کہ جو لوگ مسلح ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں. جس مہذب معاشرے میں ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے یہ بات کہی جائے کہ وہ لوگ کامیاب ہوتے ہیں جن کے پاس ہتھیار ہوں، تو اس معاشرے پر خدا حافظی میں کہہ سکتا ہوں. اور ہم گلہ کر رہے ہیں ان لوگوں کا جن کو ہم دیکھتے بھی نہیں اور جانتے بھی نہیں، اور ہم ان کے خوف میں، اور ان کو اتنے ترجمان پاکستان میں مل گئے ہیں. میں حیران ہو جاتا ہوں. پاکستان کے 40,000 مقتولین کی کوئی بات نہیں کرتا، ان کے لیے کوئی فریاد نہیں کرتا، ان کا کوئی کیس لڑنے کو تیار نہیں ہے. ان لوگوں کا ہم کیس لڑنا چاہتے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جناب جائیے دیکھیے جو کاغذ انہوں نے جاری کیا وہ کتنا اچھا ہے، وہ کتنے صفحات پر مشتمل ہے، اس میں کیا دلیل دی گئی ہے. وہ 40,000 مرنے والوں کے پاس بھی تو کوئی دلیل ہوگی، ان کے لواحقین کے پاس بھی تو جاؤ، ان کا بھی تو کیس لڑو. پھر ان دونوں کیسوں کو سامنے لے کے آؤ، اور پھر قوم پر ہم فیصلہ چھوڑیں گے کہ قوم کس کا کیس مانتی ہے، کس کی دلیل کو مانتی ہے. کیا ان لوگوں کی دلیل چلے گی جن کے پاس ہتھیار ہیں، یا ان لوگوں کی بھی دلیل چلے گی جن کے پاس ہتھیار نہیں تھے اور وہ ریاست کو بچاتے ہوئے مارے گئے؟ اس میں آپ کے دس از دی بیسک. دیکھیں اگر نہیں، اور یہ سب میں نے بالکل یہ آرگومنٹ نہیں دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ 40,000 لوگوں کی ریپرزینٹیٹیو اسٹیٹ ہے، ہم بھی ہیں. نہیں آپ بھی ہیں ایگزیکٹلی، میڈیا بھی ہے جو غیر مسلح جتنے لوگ ہیں ان کی نمائندگی. میرا کیس پہلی بات تو یہ ہے، میرے کیس کو غلط نہ پیش کیا جائے. میں آپ کے کیس میرے کیس کو اس لیے غلط نہ پیش کیا جائے کہ میں بنیادی طور پہ سمجھتا ہوں کہ خوف کی یہ فضا جو ہے یہ اس معاشرے کے اندر، اور میں نے یہ نہیں کہا، قطعاً نہیں کہا کہ بندوق اٹھانا جائز ہے اور بندوق اٹھا کے اپنی بات منوانا جائز ہے. میں ریالٹی بتا رہا ہوں. ریالٹی یہ ہے، میں ریالٹی بتا کے لوگوں کو خوف زدہ کر رہا ہوں. نہیں، میں خوف زدہ نہیں کر رہا ہوں، خوف زدہ کر رہا ہوں کہ لوگوں پیچھے ہٹ جاؤ، لوگوں آگے مت آنا، یہ بمبار آ رہے ہیں، ان سے پیچھے ہٹ جاؤ اور ان کو سپیس دو، ان کو اور سپیس دو. میڈیا کا کام خوف زدہ کرنا ہے، اور میڈیا کا کام ریالٹی بتانا ہے. اور کس حد تک ریالٹی ہے، خوف زدہ ہیں لوگ،
नहीं है लोग। तो फिर रियलिटी है अमेरिका के पास ज्यादा ताकत है, अमेरिका के पास ज्यादा बमबार है, अमेरिका के पास ज्यादा हथियार है, तो फिर रियलिटी ये है कि आप अमेरिका को दुनिया का सबसे ताकतवर तरीन मुल्क समझ लें और सारा का सारा इक़्तिदार उनके हवाले कर दें। देखिए अमेरिका के पास अगर ताकतवर हथियार है तो अमेरिका जहां से डिफीट खा के गया उन्होंने भी हथियार उठाए हैं फिर। तो इस मतलब आप हथियार को सपोर्ट कर रहे हैं, आप हथियार को सपोर्ट कर रहे हैं ना, मैं हथियार को सपोर्ट नहीं कर सकता, मैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान को सपोर्ट करता हूं। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान आर्म ग्रुप्स के खिलाफ है, आर्मी के खिलाफ है, प्राइवेट आर्मी के खिलाफ है। फिर जो भी हथियार को सपोर्ट नहीं कर रहा वो फिर मुज़ाकरात को सपोर्ट करे। बिल्कुल बिल्कुल हथियार नहीं होने चाहिए। लेकिन मुज़ाकरात किस बुनियाद पर? जो शख्स कहते हैं कि मैं इस आइन को नहीं मानता, उससे मैं डायलॉग क्या करूंगा? जब आप मुझे इफ्तिखार अहमद मानने को तैयार नहीं हो इमरान, तो मेरा आपसे डायलॉग किस बुनियाद पे होगा? कि मैं क्या ठीक है, तो आपसे कह रहा हूं कि वो ये कहता है, इसकी क्या दलील है? कौन कहता है? जो कह रहा है कि मैं आईने पाकिस्तान को नहीं मानता। वो नहीं मानते, वो बड़े क्लियर हैं। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूं। मुज़ाकरात फिर किस चीज पे होते हैं? इसी पे होते हैं ना? नहीं, मुज़ाकरात तो इसी पे होंगे। यही तो पॉइंट है, यही वो टर्निंग पॉइंट है यहाँ पे आ गया है कि अब ये बात रियलिज्म की तरफ जा रही है, लोगों को एहसास हो गया। बंद गली में है वो, बंद गली में नहीं है, वो बंद गली में नहीं है, अब बात खुल गई है सारी, लोगों को एहसास हो गया कि डायलॉग कौन चाहता है और कौन नहीं चाहता। जी भाई, दो बातें मुझे कर्ज करनी है। एक तो मेरी साथी जो इस्लामाबाद में तशरीफ रखती हैं, उन्होंने कहा कि मीडिया को कुछ ज़्यादा आज़ादी मिल गई है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, इसलिए कि मीडिया को किसी ने चैरिटी में आज़ादी नहीं दी है। मीडिया की एक बड़ी लंबी तवील स्ट्रगल है जिसमें लोगों ने बहुत मारें खाई हैं, जिसमें लोगों ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। तो ये कोई गॉड गिवन तो हो सकती है, लेकिन चैरिटी में आई हुई आज़ादी नहीं है। उसका नतीजा आज ये है कि हम चैनलों पर बैठ के अखबारों के जरिए अपने कॉलम में बेल आखिर कुछ ना कुछ कह रहे हैं। याद कीजिएगा उन सक्सेसिव रिजीम्स को जो 19-19 साल, 11-11 साल, 12-12 साल रही और एक लफ्ज लिखने की कुव्वत नहीं होती थी, मालकान सस्टेन नहीं कर सकते थे। लेकिन इसके बावजूद कुछ अखबारात ने, जिस तरह इन्होंने कहा कि उनका ग्रुप जो है वली बाबर के पीछे खड़ा हुआ है, कुछ अखबारों ने, कुछ जर्नलिस्टों ने रवायात कायम रखी हैं। ये तो रिस्पॉन्स था। नहीं, वली बाबर के एहतजाज में हम सब लोग गए हैं। मैं वही कह रहा हूं ना, नहीं आज भी हम कहीं हो, हम तमाम लोग जाएंगे। दूसरी बात, आप हमारे साथ आ जाए, हम एक चीज है। अपने सवाल की तरफ देखिए जनाब, पहली बात तो यह है कि जब से ये मुज़ाकरात का फितना उठा है तब से ये जालसाजी पर मबनी था। स्टेट के खिलाफ इंसर्जेंसी के लोगों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते, दुनिया में कहीं नहीं हुए। श्रीलंका ने नहीं किए, 30 ईयर्स प्लस उन्होंने कैंपेन की एंड बिलाखिर अपना ऑब्जेक्टिव अचीव किया उन्होंने। नॉट ओनली दिस, लुक एट व्हाट हैपेंड इन आयरलैंड। लेकिन आपकी गवर्नमेंट कह रही है मुज़ाकरात करने हैं। बाबा, गवर्नमेंट की नाअहली और उसकी कमजोरी को हल तो ना मानना, ये हल तो नहीं है। आप समझ नहीं रहे हो, बड़ी अजीब सूरत हाल है। देखो, गवर्नमेंट मुमकिन है 10 साल से काम ले रही हो, मुमकिन है गवर्नमेंट इस मामले को, प्रोसेस को आगे ले जाना चाह रही हो ताकि गवर्नमेंट चलती रहे, लेकिन मैं नहीं अब इसको अफोर्ड कर सकता। देखो यार, किसको मारना चाहते हो तुम? रियासत को मारना चाहते हो? मुझे तो खौफ है कि मारना चाहते हो? मुझे खौफ है रियासत भी मर सकती है। ओरिया के फलसफे के साथ मैं कहता हूँ भी ठीक है, उनको एक खास किस्म का इस्लाम लाने का उनका एक फलसफा है, उन्होंने उस फलसफे को बेचा है। ठीक, मैं कहता हूँ कि कुछ ऐसी भी एनालिसिस आए हैं, ऐसी भी रीजनिंग है हमारे पास है कि वो 17% है सोसाइटी में, वन अदर 83% आर अगेंस्ट देम। क्या मैं 17% को इसलिए मान लूँ कि उनके पास हथियार हैं? आज अगर मैं इन 17% को मान लूँ कि उनके पास हथियार हैं, तो कल 18% जिनके पास हथियार होंगे उनको मुझे मानना पड़ेगा। मुझे उनसे इख्तिलाफ नहीं है। तालिबान जो वो शरीयत चाहते हैं ना, वो कहते हैं कि पाकिस्तान में शरीयत होनी चाहिए। शरीयत के तो मैं भी खिलाफ नहीं हूँ, मैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को मानता हूँ। जब इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को मानता हूँ तो मैं इस बात को मानता हूँ कि पाकिस्तान में शरीयत का नफाज लाजमी है। अब सवाल है शरीयत किसकी, ये फैसला करने के लिए भी इसी आइन के अंदर तयन किया गया है कि कौन फैसला करेगा। ये फैसला उस आइन को वो नहीं मानता। तालिबान ने कहा कि हम नहीं मानते, लेकिन सवाल मेरा यहाँ पे पैदा हो जाता है कि तालिबान को आइन मनवाने के लिए भी क्या कोई मुज़ाकरात हो? यही मर्ज देखे मेरी बात से पहली बात है कि ब्रेक के बाद कर लें, ब्रेक के बाद एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, बात आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, ब्रेक से पहले आर्या मकबूल जान साहब बताने वाले थे कि आइन नहीं मानते तालिबान और उनकी तरफ से कहा, तो इसके ऊपर भी मुज़ाकरात हो सकते थे। पहली बात तो ये है कि आपको एक जनरल कंसेंसस पैदा करना चाहिए और होना चाहिए, जो बहुत जरूरी होता है। जिस श्रीलंका की मिसाल दी जाती है, 2 कौमें बयक वक्त आपस में डैगर्स डाउन थी, सिन्हलीजी और तमिल।
ایک چاہتے تھے ہم آزادی حاصل کریں اور دوسرے چاہتے تھے کہ نہیں ہم نہیں دینا چاہتے. سینلی زیادہ تھے, پوری کی پوری قوم سینلی ان کے ساتھ تھے, ماریں کھائیں, لیکن ایک قوم نے دوسری قوم کے اوپر فتح حاصل کی, حالانکہ ٹیملز کو انڈین کی سپورٹ حاصل تھی. پھر اکیلے انہوں نے کی, پاکستان کی فورسز وہاں پر گئیں اور پاکستان کی فورسز نے بہت زیادہ وہاں پر سپورٹ کیا. ایک یہ چیز. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہوتے ہیں نا انسرجنٹ, جو آپ کے اندر کے ہوتے ہیں, گوریلا پہلے گوریلا کے ساتھ فائٹ کرنا مشکل کام ہے, لیکن اس کے لیے آپ کی گورنمنٹ کو تیار ہونا چاہیے اور آپ کو پوری قوم کو تیار ہونا چاہیے, کیونکہ گوریلا کا اگر ایک بھی ہائیڈ آؤٹ پاکستان میں کسی گھر کے اندر ہے تو خطرناک ہے. اگر دوسری چیز, گوریلا کے ساتھ غلط نظریات, مجھے یہ نہ سمجھا کہ میں طالبان کو سپورٹ کرتا ہوں, میں بنیادی طور پہ سمجھا یہ جا رہا تھا, بنیادی طور پہ طالبان کا یہ نظریہ بندوق اٹھانا بنیادی طور پہ غلط ہے, سمپل سی بات ہے. لیکن وہ جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں. کون غلط کر رہے ہیں نا, میں کب کر رہا ہوں, میں غلط کر رہا ہوں, ان کی پوری کیمپین غلط, گولی چلا رہا ہے, ویپن اٹھا رہا ہے, وہ غلط کر رہا ہے. دیکھیں نا سچویشن کیا ہے, 99.9% علماء جو ہے پاکستان کے وہ اس طریقے کار کو غلط سمجھتے ہیں, آبجیکٹو کو ٹھیک سمجھتے ہیں کہ شریعت نافذ کرنی ہے. وہ آبجیکٹو کا تعین ہو چکا ہے. اچھا, اور یہ صاحب نہیں, اور صاحب نہیں, سوری, یہ غلط ڈبیٹ آپ شروع کرنا ہے پاکستان میں, غلط ڈبیٹ شروع کریں. آئین کی موجودگی میں یہ ڈبیٹ نہیں ہو سکتی. آئین اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اس میں تعین ہو چکا ہے. ایک چیز اور, اگر آئین پاکستان میں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں اس کے اندر میری عرض میں پاکستان اسکیم دے رہے ہیں سود والی, مجھے بتائیں آپ ایک منٹ وزیر اعظم پاکستان سود والی اسکیم دے رہے ہیں, تو آئیے پاکستان سود والا معاملہ بھی سن لو. یہ سود والا معاملہ ان لوگوں کو چاہیے تھا جو بہت زیادہ کوشش کرتے رہے عدلیہ کی آزادی کی. اس عدلیہ کی آزادی کے جنگ لڑنے والوں کے سامنے کو پتا تھا کہ اس عدلیہ کے سامنے اس سود کے خلاف پٹیشن موجود ہے. کیوں نہیں فیصلہ کیا گیا اس پٹیشن؟ کس نے کہا کہ عدلیہ کے سامنے موجود ہے؟ ایک منٹ, اس ملک کے اندر عدلیہ سپریم کورٹ فیصلہ کرتی ہے اور سود حرام ہے, اور گورنمنٹ جاتی ہے اس کے اندر لعنت ہے ایسی قسم کی شریعت کے اوپر. ایک سیکنڈ, آپ شریعت میں لعنت بھیج رہے ہیں؟ مجھے معاف کرنا, میں گناہ گار ہوں, ایسی باتیں سن رہا ہوں. کمال کی بات ہے, یہ بات نہ کریں. نواز شریف سب سے پہلے گیا سود کے خلاف, آپ اس شریعت کو مانتے ہیں؟ آپ بالکل میں مانتا ہوں. نہیں, آپ اس شریعت کو مانتے ہیں, سود جائز ہے. آرام سے ایسے جذباتی بات نہ کریں, آپ نے بالکل غلط بات کر رہے ہیں. میں آئین پاکستان کا تحفظ اٹھانے کا فیصلہ کر چکا ہوں, میں آرٹیکل 5 کے تحت تابع ہوں. آئین کے غلط بات نہیں چلے گی. عدالت کے سامنے وہ پڑا ہے, عدالت اس کو کیوں نہیں فیصلہ دیتی؟ کس کے, کون سی عدالت کے پاس پڑا ہے؟ آپ نے خود کہا کون سی عدالت کے پاس پڑا ہے؟ یہ کنفیوژن ہے. ایک منٹ, کون سی عدالت کے پاس پڑا ہے؟ آپ نے خود ہی کہا کہ سن تو لیں پورا, آپ کو پورے کیس کا نہیں پتا. آپ بتائیے. مسئلہ سارا یہ ہے, 1991 میں لوگ گئے شریعت کورٹ میں, شریعت کورٹ نے فیصلہ کیا اس کے اوپر. نواز گورنمنٹ جس نے شریعت کے کانسٹیٹیوشنل تحفظ کا حلف اٹھایا ہوا ہے, وہ اپیل میں گئی سود کے خلاف. نواز شریف کی گورنمنٹ وہاں گئی, وہاں پڑا رہا. اس کے بعد جب سپریم کورٹ میں فیصلہ ہو گیا, کہا کہ جون 2001 تک اس کو امپلیمنٹ کرو. اس کے بعد ایک حبیب بینک گیا ہے اپیل میں, گیا نا, سن تو لینا. گورنمنٹ کو چاہیے تھا, میرا ذاتی جھگڑا ہے, گورنمنٹ کو چاہیے تھا نا, میرا ذاتی جھگڑا ہے, سود کے خلاف امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے؟ گورنمنٹ نے کرنا ہے. میرا ذاتی جھگڑا ہے سپریم کورٹ میں. 2001 کی آپ بات چھوڑ دینا, 2013 کی بات کریں. بہانہ شریعت کو وائڈ کرنے کا کوئی بہانہ نہیں ہے. بہانہ شریعت کو وائڈ کرنے کا یہ بہانہ بنا رہے ہیں. اس کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون شریعت سے متصادم نہیں ہوگا. مجھے بولنا دیجیے نا, کانسٹیٹیوشن ہے, یہ کانسٹیٹیوشن ہے. ٹھیک ہے, اور اس معاملہ کو طے کرنے کے لیے فیڈرل شریعت کورٹ بنائی گئی, اسلامی نظریاتی اور اسلامی نظریاتی کونسل بنائی گئی, اور کہا گیا کہ اسلامی نظریاتی کونسل ایسے تمام امور پہ جہاں پہ اختلاف رائے ہو وہ اپنی رپورٹ دے گی. وہ رپورٹ اسمبلی, صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی میں زیر بحث آئیں گی. اسلامی شریعت کونسل نے آپ غلط بات کر رہے ہیں, آپ غلط بات کر رہے ہیں. نہیں, رائے دے چکی ہے, دے چکی ہے نا, ایک امپلیمنٹ نہیں ہوا. میں کہاں جاؤں بھائی, رک تو جاؤ نا. پاکستان نے اسکیم دے دی ہے, میں اس کی بات کر رہا ہوں. آئین میں یہ تو خوبی ہے
کہ आइन ने रास्ता बताया है। नहीं, रास्ता बताया, मुनाफिकत है ये। तो फिर आइन तोड़ दो। नहीं, आइन अमेंड हो सकता है। न्याय लिया। हाँ तो फिर ये को ये बातें शरीयत अमेंड नहीं हो सकती। नहीं फिर ये आइन अमेंड हो सकता है, शरीयत अमेंड नहीं हो सकती। शरीयत जो तालिबान दे रहे हैं आप उससे इख्तिलाफ कर सकते हैं, लेकिन जिस शरीयत पे हुकूमत कारबंद है आप उससे भी इख्तिलाफ कर सकते हैं। होगी ना बात नहीं, आज आपके डिबेट में फिर मुज़ाकरात का रास्ता तो निकलता है। नहीं तालिबान जो शरीयत चाहते हैं बंदूक के जरिए, मैं उसकी हमायत इसलिए नहीं करता कि उसके लिए आईने पाकिस्तान में कुछ जगह ना है। और हुकूमत के पास अपनी ताकत के साथ, रियासत के साथ जो शरीयत है, रियासत के पास उस शरीयत में जो सूदी निजाम चल रहा है उसकी भी आप भाई साहब एक गुजारिश मुझे करने दें जी। जिस वक्त तक हम फोरम्स पर बैठ के, टीवी की स्क्रीन पर बैठ के तालिबान की हिकमत अमली को, उसकी स्ट्रेटजी को, उसकी फिलॉसफी को डिफेंड करते रहेंगे, यही होगा। इस कौम के साथ इससे बदतर होगा। ये जवाब ढूंढ के लाना ये हमारा काम नहीं है। मेरी स्टेट को थ्रेट है, मेरे कॉन्स्टिट्यूशन को थ्रेट है, मेरी कौम को थ्रेट है। बिल्कुल। और जिससे है उसके हक में तसव्वुर करना, सोचना, अमल करना, इससे बड़ी बेगैरती नहीं हो सकती कोई। आप सुन रही हैं ये सारी बातें, आपका क्या तज्जिया है इस पे? जी मैं बेसिकली पॉइंट बाय पॉइंट सबके जवाब देंगे। पहली बात जो मेरे कॉलीग ने कही कि हम ये कह रहे हैं कि फ्रीडम जो प्रिंट की या ऑनलाइन और ब्रॉडकास्ट मीडिया की हमने बड़ी मुश्किल से आज़ादी जीती है। देखिए, आज़ादी हासिल करना और जो जद्दोजहद की गई, फिर उसको उस आज़ादी को पामाल करना, अपनी हदूद को तजावज़ करना, ये दो बड़ी मुख्तलिफ चीज़ें हैं। आप और मैं अगर ऑनेस्टली इसका जवाब दें तो 40 मिनट का प्रोग्राम अगर आप करते हैं ऑन अ प्राइम टाइम स्लॉट और आप उसको अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो आई एम सॉरी, वो आज़ादी का आप गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये आप नहीं कह सकते, कोई भी आज पाकिस्तान में टॉक शोज को देख के, हमारी आउटपुट को देख के ये नहीं कह सकता कि हमारी सारी आउटपुट अनबायस्ड है। और इसकी वजह यह है कि कोई वॉचडॉग नहीं है। पहली बात, मैंने चूंकि इंटरप्ट नहीं किया, सो ये बात मैं इससे बिल्कुल कतन इख्तिलाफ करती हूँ। और मेरा ख्याल है हमारे जितने व्यूअर्स भी हैं, जितने प्रोग्राम्स देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि कभी पर्सनल मफादात होते हैं, कभी पर्सनल वेंडेटा होता है, या किसी और चैनल के खिलाफ एजेंडा होता है, या कोई भी एजेंडा होता है। और उसके लिए आप 40 मिनट की, यानी वो 40 मिनट आप एडवर्टाइजिंग के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप वो कंटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये कहना कि आजादी और उसको आपको बहुत फ्रीडम है, आपकी बिल्कुल बात सही कि कुछ इदारे, कुछ अफराद शायद रिस्पॉन्सिबली, जिम्मेदारी से अपना काम निभा रहे हैं, सब लोग नहीं कर रहे। और इसलिए नहीं कर रहे क्योंकि उनके एहतसाब नहीं हो रहा। दूसरी बात यह कि जब आजादी आपको मिलती है, आपने अदलिया के लिए भी तो आजादी की जिद्दोजहद की, क्या वहां भी हमें करेक्शन करने की जरूरत नहीं है? कि आप इसका भी आप कहेंगे कि वहां भी जो आजादी है वो बिल्कुल सही तरीके से उसका इस्तेमाल किया गया है, जिद्दोजहद तो वहां भी हुई। और फिर आपके पास अपार्थाइड का एक बहुत जबरदस्त एग्जाम्पल है, उससे बड़ी, जहां ना इंसाफियां हो रही थी साउथ अफ्रीका में, जब उनको आजादी मिली तो देयर इज एविडेंस कि फिर रिवर्स रेसिज्म हुई। तो जब आपको आजादी मिले, आपके साथ बहुत ज्यादा शदीद आपके नुकसानात हो, क्रूअल्टी का आपको निशाना बनाया जाए, इसका यह मतलब नहीं है कि जब आपको आजादी मिले तो यू गेट योर ओन बैक, आप अपने बदले पूरे करें। जहां तक लिबरल आर्ग्यूमेंट की बात है, मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि लिबरल का मतलब यह है कि आपको ओपन माइंडेड होना चाहिए, खुले दिमाग का होना चाहिए। मुज़ाकरात फितना नहीं है, मुज़ाकरात आप डायलॉग का मतलब ही है, ग्रीक में इसका मतलब ही है कि आप उससे बातचीत करते हैं जिससे आपका इख्तिलाफ राय हो। अगर मैं और आप में इख्तिलाफ हो ही ना, तो हमें बातचीत करने की जरूरत ही क्या है? डायलॉग आप तब करते हैं जब मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, नजरिया आपसे मुख्तलिफ हो, और उसके लिए अगर आपने रिजॉल्व करना है, कोई मसला हल करना है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपका नजरिया, उसको मैं रिस्पेक्ट करूं। अगर दिल से नहीं रिस्पेक्ट करती तो कम से कम थोड़ी सी रिस्पेक्ट, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को एक्सेप्ट करूं, फिर मुज़ाकरात करूं। और ये वजह है कि डायलॉग हम करने जा रहे हैं। ये बात और जहां तक बात की जाती है कि जो अपॉलॉजिस्ट हैं, मैंने इंटरप्ट नहीं किया था, जो अपॉलॉजिस्ट हैं, तालिबान अपॉलॉजिस्ट की मैं आपको बात बताऊं। जहां तक तालिबान अपॉलॉजिस्ट की बात आती है, बात यह है कि जब लिबरल आर्ग्यूमेंट जो है, जब ये कहना कि जो तालिबान की हिमायत कर रहे हैं या उनकी दहशतगर्दी फैला रहे हैं या उनका खौफ फैला रहे हैं पब्लिक में थ्रू मीडिया और थ्रू अदर चैनल्स, मेरा तो ख्याल है कि जो ऑपरेशन के हामी हैं, जो ऑपरेशन को बहुत बढ़ा चढ़ा के और उसको बैक करने की कोशिश कर रहे हैं, वो ज्यादा दहशत फैला रहे हैं। वो एक्चुअली एक बड़ी छोटी सी बॉडी को, जो कि हाँ दहशतगर्द हैं,
آپ ایکسپٹ کر رہے ہیں کہ وہ اتنے حاوی ہیں کہ ہاں ہم ان کو ہمیں سپریس کرنا چاہیے. یو آر ایکچولی گیونگ دیم اے مورل وکٹری. تو مجھے لگتا ہے ان اے ویری آڈ وے آپ زیادہ ری انفورس کر رہے ہیں اس آرگیومنٹ کو. آپ لوگوں کو یہ ایکسپٹ کرنا پڑے گا کہ دہشت گردی ایک مسئلہ ہے, لیکن جن کنٹریز میں دہشت گردی یا ٹیررزم ہوتی ہے وہاں دوسرے دن ہی گورنمنٹ کی طرف سے, عوام کی طرف سے ایک بڑا اسٹرانگ پریزنس آتی ہے کہ ہم ڈیفیٹ نہیں ہوں گے ٹیررسٹ سے. 9/11 کے بعد ہم نے یہ دیکھا, 7/7 کے بعد ہم نے UK میں یہ دیکھا. ہاں, لیکن کچھ مثبت پازیٹیو ہم نے اقدامات دیکھے جو کہ نہیں دکھائی دیتے. آپ کی حکومت آپس ہی میں ایک صفحے پہ نہیں ہے, اپنی حکومت میں ہی آپ کو دکھائی دے رہا ہے کہ آپ ایک پیج پہ نہیں ہیں. تو آپ ڈائیلاگ کرنے کیسے چلے ہیں جبکہ آپ کے پاس اپوزیشن پارٹیز بھی ہیں, ڈائیورس اوپینینز ہیں پاکستان میں, اور اتنی بڑی تفریق ہے. ایک لبرل آرگیومنٹ ہے, ایک ایکسٹریم ویو ہے, لیکن جو لبرل آرگیومنٹ بھی ہے وہ بھی مجھے ایکسٹریمزم کا شکار دکھائی دیتا ہے. اس وقت بڑے ٹھنڈے دماغ سے, بڑے سلجھے ہوئے طریقے سے آپ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہماری ڈائنامکس کیا ہیں. جو آپ کر رہے ہیں, آپ سرجیکل سٹرائکس جو کر رہے ہیں, اس سے آپ کیا اچیو کریں گے؟ آپ یہ اچیو کریں گے کہ خیبر پختونخوا کی, وزیرستان کی جو جانیں ہیں وہ آپ کی جانوں سے کمتر ہے, اتنی قیمتی نہیں ہے کہ وہاں آپ افورڈ کرتے ہیں سرجیکل سٹرائکس کرنا. وہاں کے بچے, وہاں کے نوجوانوں اگر لاہور میں ٹیررسٹ ہیں تو یہاں پہ بھی پھر اگر اس طرح کی سٹرائک ہو تو پھر ہم لوگ کیا سوچیں گے؟ اسلام آباد میں جو خیبر پختونخوا میں مریں گے ان کی جانیں بہت اسپیشل ہیں, کیونکہ وہ میاں کے بیٹے ہیں معاذ اللہ. جو یہاں مر رہے ہیں, جو پنڈی میں ہوا, جو کراچی میں ہو رہا ہے, جو بنو میں ہوا, جو کوئٹہ میں ہوا, یہ زیادہ ہوگا. انسان نہیں ہے. یہ اسپیشل قسم کی انسانیت جو ہے یہ میرے کے ساتھ آپ کمپیئر نمبرز کر ہی نہیں سکتے. جو خیبر پختونخوا میں نقصان ہو رہا ہے, جو ریڈیکلائزیشن ہو رہی ہے, جو عوام آپ ایلینیٹ کر رہے ہیں, ایک ان کی زبان, ان کی تہذیب کو آپ ایلینیٹ کر رہے ہیں تھرو میڈیا ایز ویل ریپرزینٹیشن. آپ اپنی ریپرزینٹیشن میں بنو اوباما جو ہے وہ اوباما افغانستان آ جاتا ہے اور کئی دفعہ آ جاتا ہے. اب میاں صاحب ابھی تک وزیرستان نہیں جا رہے ہیں, اس سے پہلے جو حکومت تھی وہ بھی وزیرستان نہیں جا رہی. مجھے بتائیں یہ وزیرستان کب جائیں گے؟ وہاں اٹیک کر دیں, لوگ مار دیں, سب کو مار دیں, وزیرستان جائیں تو صحیح. میں نہیں جانتا کہ کون کیا کر رہا ہے. میں ایک بات خاتون کے جواب میں کہوں گا. دیکھیں بی بی, آئی ایم اے ڈیموکریٹ, آئی ایم اے پاکستانی, آئی ایم فار دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان اینڈ آئی ول ریمین ود دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان. جس کسی کو بھی گلہ ہے, اعتراض ہے, ود ان دی فریم ورک آف کانسٹیٹیوشن بات کرے, حاضر ہیں. نہ میں پختون ہوں, نہ میں پنجابی ہوں, نہ میں سندھی ہوں, نہ میں بلوچی ہوں, میں پاکستانی ہوں. جو خیبر پختونخوا میں لوگ مارے جا رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, وہ پاکستانی ہیں اور پھر وہ پختون ہو سکتے ہیں. لیکن جن کو لوگوں نے ووٹ کیا ان کی اپروچ بھی یہی ہونی چاہیے. یہ جو رویہ ہے کہ ایک خاص قسم کی نسل کے حوالے سے بات کرنا ٹیلی ویژن کے اوپر آ کے, یہ افسوسناک ہے. وزیرستان میں ہونے والے نقصان کا مجھے اتنا ہی دکھ ہے جتنا فیصل آباد میں ہونے والے نقصان کا دکھ ہے. مجھے اتنا ہی دکھ ہے وزیرستان میں جو بچہ مارا جاتا ہے بلا وجہ, جتنا مجھے کراچی میں بلا وجہ بچہ مارے جانے کا دکھ ہے. پلیز ڈو ناٹ کنفیوز دس ایشو ود ادر تھنگ. وزیر اعظم جنوبی پنجاب میں ایک بچی کے ساتھ زیادتی ہو جائے, وہاں پہنچ جائیں گے. یہ کیوں نہیں جا پا رہے ان ایریاز میں جو افیکٹنگ جہاں پہ واقعی؟ ایک تو یہ کہ اگر میری کسی بات سے یہ تاثر ملا ہے کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ حکومت تو کمال کر رہی ہے, تو میرے خیال سے یہ بالکل غلط ہوگا, میرے ساتھ زیادتی ہوگی. حکومت کا انیکشن از دا مین ریزن فار وچ آج ہم جہاں کھڑے ہیں وہاں کھڑے ہیں. اور یہ آج کی حکومت نہیں, پچھلی کو دیکھ لیجئے. سوات واز ون ماڈل. سوات میں امن ہوا ہے کہ نہیں ہوا مجھے بتائیں. نہیں, میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اگر لوگ تھوڑے ہیں جو شورش پھیلا رہے ہیں, وہ تھوڑے لوگ ہیں, تو ان کے لیے زیادہ لوگوں پہ اٹیک کر وہاں جا کے بات کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں بات نہیں ہو سکتی. میں یہی آرگومنٹ تو آپ کے ساتھ کر رہا ہوں کہ کوئی اگریسو فورسز آ جائیں, کوئی ایلینز آ جائیں, آپ پہ اٹیک کر لیں. چلے میں بات کرنے کو تیار ہوں. نہیں, آپ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. ہم مینڈیٹ لیتے ہیں نا. جی, مجھے بتائیں کہ میں کس سے بات کروں. چلے آپ فیصلہ کر دیجیے, وہاں کے لوگوں سے بات کریں. آپ بھی فیصلہ کر دیں, اور وہ جو محترم ہمارے ساتھ خاتون موجود ہیں وہ اور اوریا جان آئیڈینٹیفائی کر دیں. آپ نے ابھی فرمایا کہ چلیں آپ اور یہ مجھے مکمل کرنا فکر ہے, ایسے نہ کہ ایسے چلا جائے اور مجھے کل تم رستے میں کہیں مروا دو. میں یہ کہہ رہا ہوں ہم بات کرنے کو تیار ہیں, آپ پلیز آئیڈینٹیفائی کریں. امریکہ عمر سے بات کرنے کو تیار ہے, ملا عمر سے, بیکوز آئیڈینٹیفائی ہے. انہوں نے لکھ لیا کہ پرزنر وار چھوڑنے ہیں, ٹرانسفر پاور کیسے ہونی ہے, فیوچر رول کیا ہوگا, طالبان کو ملا ہر چیز. ہمارے ساتھ یہ جو طالبان 4 باتیں کہتے ہیں, ان کو ذرا پس پش ڈال لیں. اوریا جان مقبول کے آپریشن نہیں کر رہا, نہیں اوریا جان کے, ہمیں اپنے لوگوں پہ آپریشن کرنا ہے. ہمارے لوگوں یہ بات سنیں, اوریا جان مقبول کے ذریعے
छोड़ दें समीउल हक को और वो क्या नाम ले रहे थे, मुनव्वर साहब को और फजल रहमान साहब। औरिया जान मकबूल जो एक पढ़ा लिखा आदमी है, जो पैंट कमीज पहनता है, जो बासर आदमी है, जिसने पूरी सिविल ब्यूरोक्रेसी के अंदर आखिरी स्टेज के ऊपर है, मैं औरिया जान मकबूल को ये देता हूँ काम कि औरिया आप बताओ किससे डायलॉग किया जाए और कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क के अंदर रह के। देखिए मेरी बात सुन, पहली बात तो ये है कि ये तो इसके ऊपर बड़ी लोगों ने तफसीली इस पे, जो हमारे साफी लोग हैं उन्होंने भी और बाकी थिंक टैंक ने भी इससे बड़ा एक्सरसाइज किया है कि 45 to 48 के ग्रुप हैं, जिनमें से कोई 40 के करीब ऐसे हैं कि जो तहरीक तालिबान के अंडर कंट्रोल कमांड हैं, जिन्होंने उनकी एलिजेंस कबूल की हुई है। बाकी 4-5 ग्रुप है जो ऐसे हैं कि जो कि मुख्तलिफ किस्म के उनसे डिफरेंट है, जो कि इंडियन इन्फ्लुएंस में भी है, अमेरिकन इन्फ्लुएंस में भी है, अफगान गवर्नमेंट की इन्फ्लुएंस के अंदर भी है। ये वो ग्रुप हैं कि जिनके साथ तालिबान इस वक्त लड़ाई नहीं ले सकते, क्योंकि वो गवर्नमेंट के साथ लड़ रहे हैं। जो वो कहते ये हैं, जब शुरू में जब ये बैठ शुरू हुई थी तो उन्होंने कहा था कि आप हमारे साथ बैठ जाएं। होता क्या है, एसपी लेवल पे भी, डीसी लेवल पे हम रहे हैं, हम करते होते हैं कि अपना बंदा जो होता है ना, जो आपके साथ सॉफ्ट, उसको अलहदा करके उसके साथ नेगोशिएट कर लो, बाकी अलहदा, मुखालिफ अलहदा हो जाते हैं। फिर जब मुखालिफ अलहदा हो जाता है उसके साथ एक्शन किया जाता है। इन सारों को इन टोटो नहीं कहते, टोटल टेक्निक हम चमन के अंदर नहीं, वो तो कह रहे हैं कि बैड और गुड की जो है वो टर्म ही बैड और खत्म हो गुड गई की है। नहीं, बैड और गुड की बात नहीं है। आप पहले नेगोशिएशन करके जो लोग इसमें आते हैं इस ग्रुप्स के अंदर, ये एक सीरियस एफर्ट है। मैं कसम उठा के कहता हूं, ना पाकिस्तान गवर्नमेंट ने सीरियस एफर्ट की है, ना किसी पॉलिटिशियन ने की है, ना उनके उस्तादों ने की है जिनके तहत जिनसे पढ़ते गए किसी बंदे ने। एक बात याद रखिए, मैं आज यहां कह रहा हूं, सिचुएशन ये है कि, और इस पे बहुत लोग लिख रहे हैं कि आप वहां पर स्ट्राइक करेंगे, उसकी रिपरकशंस जो हैं वो यहां पर होंगी, और उसके लिए नहीं, उसके लिए तैयार रहना चाहिए। खौफ नहीं पैदा कर रहा। और ये नहीं, वहां पे बाद में जाओ, हम तो स्ट्राइक के खिलाफ हैं। अच्छा, मैं स्ट्राइक सुनी नहीं, और या मैं तो अमेरिकन स्ट्राइक के भी खिलाफ हूं, पाकिस्तानी स्ट्राइक के भी खिलाफ हूं, इंसानों के खिलाफ। ओके, मैं कहता हूं आप औरिया जान मकबूल, आप मुझे बताएं किससे डायलॉग कब शुरू किया जाए और डायलॉग होगा क्या। देखिए मेरी बात सुने, जनरल शाहिद अजीज जो है ऑन रिकॉर्ड है, इस्लामाबाद में मैं और वो दोनों सेमिनार में थे, यही फजलुल्लाह था। जनरल शाहिद अजीज ने कहा स्वात के अंदर एग्रीमेंट हो गया था, फौज ने और गवर्नमेंट ने तोड़ा है अमेरिकन प्रेशर के ऊपर। मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं आप पे छोड़ रहा हूं। वो कह रहा है बड़ी आसान है, बड़ा आसान। देखिए मेरी बात, आप प्रेशर कबूल ना करें, सच्ची बात यह है, हम मुज़ाकरात पे भी बैठे हैं ना, तो हम अमेरिकन प्रेशर पे बैठे हैं। उन्होंने कहा आप उनसे करो, हम मुज़ाकरात से निकलेंगे भी तो अमेरिकन प्रेशर से निकलेंगे। आखिरी सवाल, ये वाकई में मुज़ाकरात हुए हैं कि अब तक तो नहीं हुए हैं, एफर्ट हुई है, सीरियस एफर्ट भी नहीं हुई। बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है और ये ऐसा टॉपिक है क्योंकि नेशनल इंटरेस्ट की बात है और पूरे मुल्क की सलामती की बात है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं जो सच है, और इस पे हम सब मुत्तफिक हैं कि प्रेशर जितना मर्जी आए, चाहे गवर्नमेंट का है, चाहे कहीं और से आए, जहां से भी है, हम अपना काम करते रहेंगे। जितना सच है उतना लिखेंगे, जितना सच है उतना बोलेंगे। ये काम हम करते रहेंगे, जब तक हैं तब तक तो करेंगे इंशाल्लाह। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।